एक भाई की कुर्बानी जब कबूल हुई तो दूसरे भाई को जिसकी कबूल ना हुई वो कहने लगा, कुरान बयान कर रहा है सूरह माइदा आयत नंबर 27, काला लअक़तुलन्नक, उस भाई ने कहा कि मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। अब जरा एक मिनट के लिए रुक के सोचिए कि कुर्बानी किसके लिए थी? अल्लाह के लिए। और कबूल किसने करनी थी? अल्लाह ने। तो इसमें भाई का क्या कसूर है? लिहाजा हमारा हाल भी ऐसा ही है कि हम बिला वजह कभी ना कभी अपने किसी ना किसी भाई को मौरद इल्जाम ठहराते रहते हैं। किसी के पास किसी ने इकट्ठा काम शुरू किया, एक आगे निकल गया, दूसरा पीछे रह गया। जो आगे निकल गया अब उसकी खैर नहीं है। भाई अगर अल्लाह ने उसको दौलत ज्यादा दे दी तो क्या उसने तुझसे छीन कर अपनी दौलत बनाई है? अगर अल्लाह ने किसी को इज्जत ज्यादा दे दी तो क्या उसने तेरी इज्जत छीन कर इज्जत बनाई है? तेरे भाई का क्या कसूर है? क़ाला लअक़तुलन्नक, कहा मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। और कुरान ने बताया कि उस भाई ने सिर्फ धमकी नहीं दी थी बल्कि उसने बाद में आगे बढ़कर कत्ल भी कर दिया अपने भाई को। अब जो मैंने कहा था कि आदम के बेटों का जिक्र इसलिए किया कि दो किरदार देने थे। अब एक किरदार ये आ गया उस भाई की सूरत में जिसने अपने भाई से इख्तिलाफ रखा, जिसने अपने भाई से अल्लाह वास्ते का वैर रखा, जिसने अपने भाई को भाई के लिए दिल में बुग़्ज़, कीना, हसद को जमा करके रखा। तो अब कुरान कह रहा है और अल्लाह रब्बुल इज्जत बताना ये चाह रहा है कि अगर तुम भी अपने आदम अलैहिस्सलाम से पैदा होने वाले भाई के साथ बुग़्ज़ रखोगे, कीना रखोगे, हसद रखोगे तो फिर याद रखो अगर उसकी इबादत और कुर्बानी कबूल नहीं हुई थी तो कयामत तक तुम्हारी भी कोई इबादत कुर्बानी समेत कबूल होने वाली नहीं। अब दूसरे भाई ने जवाब में कहा, अब एक किरदार आपके सामने आ गया। दूसरे भाई ने जवाब में कहा मेरे भाई अगर तू मुझे कत्ल करना चाहता है तो कर दे, लेकिन सुन ले कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इबादत किनकी और कुर्बानी किनकी कबूल करता है। फरमाया इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तक़ीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत सिर्फ मुत्तक़ीन की कुर्बानी को कबूल करता है। और मुत्तक़ीन ये मुत्तक़ी की जमा है और मुत्तक़ी कहते हैं उस शब जिंदादार बंदे को जिसके दिल में अल्लाह रब्बुल इज्जत का खौफ हो। और फिर इससे पहले जो लफ्ज इस्तेमाल फरमाया इन्नमा, इन्नमा ये कलेमा हस्र है और दो लफ्ज बोले जाते हैं, एक इन्ना और एक इन्नमा। उमूमी तौर पर मुतरजिमीन इनका माना एक ही कर देते हैं कि बेशक और बिला शुबा, जबकि ये लफ्ज दो है। इन दोनों के माना में फर्क है, इन दोनों के माना में फर्क है। और इन्नमा ये कलेमा हस्र है। बोलिए क्या है? हस्र है और हस्र हिसार से है। हिसार का माना है दायरा लगा देना, बाउंड्री लगा देना। मैंने कहा कि यहां आपके लिए ये खिताब है, इन उलमा के लिए ये सबक है जो मैं इनको सुना रहा हूं। और इन्नमा कलेमा हस्र है, हस्र हिसार से है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हिसार बना दिया। इन्नमा बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत सिर्फ का हिसार बनाकर फरमाया मुत्तकीन की कुर्बानी ही कबूल फरमाता है, उसी की कबूल होगी। और एक भाई ने अब दूसरे को समझाया और फिर उसके बाद दूसरा किरदार दी भाई ने दिया और कहा मा आना बिबासिती यदिया इलैया लिअक़तुलक, कहा मेरे भाई तू अगर मुझे मारना चाहता है, कत्ल करना चाहता है तो कर दे, मैं तुझे कुछ नहीं कहता, लेकिन मैं तेरे खिलाफ अपना हाथ नहीं उठाऊंगा और तुझे कत्ल भी नहीं करूंगा। और आगे फरमाया कि क्यों नहीं करूंगा? फरमाया क़ाला इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह, वजह यह है कि मैं अल्लाह से डरता हूं। तक़वा क्या बताया था? मुत्तकीन की, मुत्तकीन जमा है, मुत्तकी की जमा मुत्तकीन है। और मुत्तकी उसको कहते हैं जिसके दिल में अल्लाह का खौफ हो। और हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे जिसकी कुर्बानी कबूल हुई उसने कहा कि भाई तू मारना चाहता है मार ले, मैं हाथ भी नहीं उठाऊंगा, मैं तुझे कत्ल भी नहीं करूंगा। वजह क्या है कि मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत से डरने वाला हूं।
اور متقی وہ ہوتا ہے جو ہر وقت ڈرتا رہے اور اللہ رب العزت سے خوف کھاتا رہے کہ کہیں مجھ سے کوئی غلطی سرزد نہ ہو جائے، کہیں یہ میرا عمل دکھلاوا نہ بن جائے، جو ہر وقت ڈرتا رہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا اسی قرآن مجید کی سورہ مائدہ کی آیت نمبر 28 میں کہ اس بھائی نے کہا کہ مجھے اللہ رب العزت سے خوف آتا ہے۔ اور پھر پہلے بھی میں نے مسلم شریف کی حدیث سنائی، یہ حدیث بھی مسلم شریف میں ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کی موجودگی میں 3 مرتبہ فرمایا التقویٰ ہا ہنا، التقویٰ ہا ہنا، التقویٰ ہا ہنا، ویسیر الی صدرہ 3 مرات، کہا 3 مرتبہ حضور نے اشارہ کر کے فرمایا کہ تقویٰ یہاں ہے، تقویٰ یہاں ہے، تقویٰ یہاں ہے۔ اللہ رب العزت دلوں کے بھید جانتا ہے اور یہ بھی جانتا ہے کہ تقویٰ دل کے اندر موجود ہے اور اللہ کا ڈر دل کے اندر موجود ہے۔ اللہ رب العزت نیتوں کے حال سے بھی آگاہ ہے اور حضور نے بتا دیا کہ تقویٰ کسی ظاہری شکل و صورت کا نام نہیں ہے، جبے و کبے کا نام تقویٰ نہیں ہے، تقویٰ ہے تو اس دل کے اندر موجود ہے۔ اور حاضرین گرامی قدر، ہم نے کہا تھا کہ ہم صرف اسی آیت پر گفتگو کریں گے، وگرنہ اس میں اور بھی بہت سارے اسرار و رموز ہیں، مختصر کر رہا ہوں اور پیغام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ سے اپنے ان بھائیوں کے لیے بھی لایا ہوں کہ جو ہر سال خود قربانی نہیں کر پاتے اور ہر سال ان دنوں میں ان کے دل مغموم ہوتے ہیں، جو یہ سوچتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اگر ہمیں دیا ہوتا تو ہم بھی آج سنت ابراہیمی کی ادائیگی کر رہے ہوتے۔ تو قبل اس سے کہ میں وہ حضور کی خوشخبری آپ لوگوں تک پہنچاؤں، میں اپنے موضوع کو مکمل کر چکا، اس آیت کے ساتھ مکمل کر رہا ہوں کہ ہم نے آپ کو بتایا تقویٰ، اور قرآن مجید کی یہ آیت بھی اسی کی طرف دلالت کر رہی ہے کہ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقویٰ منکم۔ کہا کہ یہ منو من جانور ان کا گوشت کیوں تول رہے ہو، یہ تم نے خود کھانا ہے یا اپنے رشتہ داروں کو کھلانا ہے یا اپنے فیملی کے لوگوں کو، غریب غربا لوگوں کو کھلانا ہے، کھایا اسی زمین پر جانا ہے۔ اور کہا کہ اس جانور، اتنے بڑے جانور میں جو اتنا خون نکلا ہے، اللہ رب العزت کو نہ گوشت چاہیے نہ خون چاہیے، اللہ رب العزت تک پہنچتا ہے تو تمہارے دلوں کا تقویٰ پہنچتا ہے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت یہ تھی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہر سال 2 قربانیاں فرمایا کرتے تھے۔ بولیے، آخری لمحات ہیں، 2 قربانیاں فرمایا کرتے تھے اور پہلی قربانی فرماتے تو عرض کرتے اللہم تقبل ھذا منی من محمد و آل محمد، کہ اے اللہ یہ قربانی میری طرف سے اور میری آل کی طرف سے قبول کرتا۔ جبکہ دوسری قربانی کرتے تو یہ فرماتے اللہم تقبل ھذا من امت محمد، آیا دوسری روایت میں یہ لفظ ہے کہ اے اللہ یہ میری امت کے ان لوگوں کی طرف سے قبول فرما جو خود قربانی نہیں کر سکتے۔ قیامت تک بڑے بڑے لوگ قربانیاں کریں گے، اونٹ دیے جائیں گے، چھکرے بکرے دیے جائیں گے، سینکڑوں کی تعداد میں قربانی ہوگی، لیکن پتہ نہیں کہ جو امیر لوگ قربانی کریں گے وہ قبول ہے یا نہیں۔ اے اس امت کے غریب، تجھے مبارک ہو کہ 1400 سال پہلے حضور یہ خوشخبری سنا رہے ہیں کہ میرے امتی فکر نہ کرنا، تیری طرف سے میں محمد قربانی کر کے جا رہا ہوں۔ امیروں کا قبول ہوگا یا نہیں ہوگا، جو حضور نے دے دیا وہ قبول ہی قبول ہے۔ اپنی غربت پر کبھی اللہ کے حضور شکوہ نہ کرنا، اور تیری طرف سے قربانی میں نے کر دی ہے، دوسروں کی تو پتہ نہیں قبول ہوگی یا نہیں ہوگی، میری طرف سے جو کی گئی ہے وہ کل بھی قبول تھی، وہ آج بھی قبول ہے، وہ قیامت تک قبول رہے گی۔